अस्सलाम वालेकुम। और जो मैं अमल आपको बताने जा रहा हूँ ये बहुत बासर अमल है ऐसे लोगों के लिए जिनको अपने महबूब की मोहब्बत पे किसी किस्म का शक होता है। बहुत से बहनों ने और भाइयों ने व्हाट्सएप पे भी मैसेज किए और वैसे भी मैसेज आते रहते हैं कमेंट में। वो कहते हैं कि हमें अपने महबूब पे शोहर पे किसी किस्म का शक है। ये नहीं उन्हें पता होता कि उसका ताल्लुक है, लेकिन उन्हें लगता है कि उसकी महबूब की मोहब्बत इस हद तक नहीं है जैसे होनी चाहिए। यानी ये अमल जो है वो ऐसे ताल्लुक को मोहब्बत में बदलने के लिए बहुत बाअसर है और ये बहुत आजमाया हुआ अमल है। लेकिन इसके लिए चंद चीज़ों की ज़रूरत होगी, उसे गौर से भी वीडियो को देखिएगा, ठीक है? नहीं तो समझ नहीं आएगी। बाज़ लोग जो है वो मैसेज भी करते हैं कमेंट में और वैसे भी व्हाट्सएप पे दिया असर नहीं हुआ। ये वक्त में दो अमल ना किया करें, बाकी कमेंट पर एक दो हफ पढ़ा करें। नीचे जो कमेंट लोग करते हैं ज़रूर पढ़ा करें अमल शुरू करने से पहले। उसमें आपको हर चीज़ का जवाब मिल जाता है। जो सवाल आप पूछते हैं और गलती नहीं होती, ये भी मैं बता दूँ, गलती नहीं होती, फिर वैसे गलती का अंदेशा होता है। बाकी बहुत से बहन और भाई बगैर इजाज़त के शुरू कर देते हैं, असर नहीं होता। बल्कि आप ये भी चीज़ देखें कि बहुत से दूसरे चैनल वाले और वैसे लोग जो है वो मेरे तवीज़ात बगैर इजाज़त के अपने चैनल पे कॉपी करके लगा देते हैं। उनके नीचे ज़रूर कमेंट पढ़ा करें। मेरे पिछली वीडियो में भी कहा, आपको पता चल जाएगा लोगों का असर होता है, काम होता है या नहीं होता। मेरे कोई भी तावीज़ की तारीख देख लिया करें और वहां पे देख लिया करें, आपको पता चल जाएगा किसने पहले तावीज़ दिया है। और इजाज़त के बगैर बाज़ लोग इजाज़त लेके भी देते हैं। बहुत लोग दे लेते हैं इजाज़त, ऐसे ही कौन लेते हैं। जो नई जिन्होंने ली होती, कमेंट पढ़ लिया करें, आपको पता चल जाएगा लोगों ने क्या लिखा होता है। बाकी इजाज़त ले लिया करें, कहने का असल मकसद ये है। चैनल पे भी देना चाहते हैं इजाज़त ले लिया करें, मेरी तरफ से इजाज़त है, ठीक है? इजाज़त, लेकिन मुर्शद पाक के मुताबिक इजाज़त लेना ज़रूरी है। बाकी इसको करने का तरीका है ख़ास। एक सवाल जो है वो कोई भी इसके मुतल्लिक पूछना हो, ठीक है, वो कमेंट पे पूछें, ठीक है? नीचे एक दफ़ा कमेंट्स पढ़ लें, ना मिले तो कमेंट पे पूछें। बाकी मोबाइल नंबर बंद मिले, ज़्यादातर मेरे पास वक्त नहीं होता, ठीक है? व्हाट्सएप पे नाम के साथ मैसेज छोड़ दे, बस बार बार मैसेज ना किया करें, ये बहुत दफ़ा गुजारिश की है। बाकी जिन लोगों के काम होते हैं वो अल्लाह के हजूर शुक्राने के नफल दो ज़रूर पढ़ लिया करें, उससे आगे आने वाले वक्त में भी आसानियाँ होती हैं, बिस्तरी आती। बाकी अमल की तरफ आते हैं, वक्त ज़्यादा गुजर जाता है, लेकिन कई नए लोग होते हैं, उनके लिए ये बातें बताना ज़रूरी होती हैं, उन्हें फ़ायदा होता है। सबसे पहले इस तरह का एक कागज ले लें, इतना ही उसका होना चाहिए थी, लंबाई और चौड़ाई। एक गिलास में पानी भी आपने लेना है और इतना जो है वो तकरीबन आपने गुड़ ले लेना है। ये गुड़ है, ठीक है? शक्कर का इस्तेमाल नहीं करना, गुड़ लेना है। काला बाल पॉइंट लेना है, ठीक है? ये काला ही है, ठीक है? नीला नहीं है, ये काला ही चलता है, दो तरफ से है, इसमें काला भी है नीला भी, आपने काला इस्तेमाल करना है। ये भी वाजिया मैं बता रहा हूँ, ठीक है? काला है जी। सबसे पहले इस तरह आपने चकोर जो है वो आपने बनानी है, ठीक है? ये लाइनें इसी तरह लगनी चाहिए, ठीक है? फिर इसके अंदर जो है वो आपने शुरू करना है। इसके बाद इसके दरमियान में इस तरह एक चकोर बनाना है। चकोर बनाने के साथ इसी तरह बिल्कुल खाना बना लें, ठीक है? उसके बाद इसके इर्द गिर्द चार लाइनें लगानी हैं। ये देखें जी, इस तरह इसको इस तरह लाइनें लगानी है चार। इसके बाद इसके दरमियान से शुरू करना है। ये देखें जी, इस तरह आपने करना है।
اس میں پہلے جو ہے یہاں پہ آپ نے اپنے محبوب کا نام، اگر لڑکی کر رہی ہے تو وہ بن کی جگہ بنتے، یہاں والدہ کا نام اللہ خوب، اس کے بعد جو کر رہا ہے لڑکا کر رہا ہے تو اپنا نام، لڑکی کر رہی ہے تو اپنا، لڑکی کر رہی ہے تو پھر یہاں بن کی جگہ بنتے، پھر اپنی والدہ کا نام، اگر لڑکی کے لیے کر رہے ہیں تو لڑکی کا، پھر یہاں بنتے، لڑکا اگر کر رہا ہے تو، اگر لڑکا کر رہا ہے تو یہاں اسی طرح آئے گا، ٹھیک ہے؟ باقی نام اس طرح لکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ بیوی شوہر کے لیے بھی اور شوہر بیوی کے لیے بھی ایسے ہی نام لکھے گا، اگر شوہر کر رہا ہے تو پہلے بیوی کا نام، پھر بن کی جگہ بنتے، پھر اس کی والدہ کا یعنی اپنی ساس کا، اور اگر بیوی کر رہی ہے تو پہلے شوہر کا، بن، پھر اس کی والدہ کا، بیوی اپنی ساس کا جو ہے وہ لکھے گا، اور اللہ خوب، پھر میری بہن یا بھائی جو بھی ہے وہ نام آگے لکھیں گے جس کے لیے وہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ معذرت کے ساتھ، یعنی وہ اپنا نام جو ہے وہ بعد میں لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ دوبارہ تفصیل سے بتا دیتا ہوں، پہلے جس کے لیے آپ نے کرنا ہے اس کا نام، پھر آخر میں آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، فلاں بن فلاں کی جگہ، آخر والے فلاں میں والدہ کا نام، اور اس سے پہلے اپنا، اوپر والے میں جس کے لیے کرنا ہے اس کی والدہ کا، کیونکہ یہ میں اس لیے تفصیل سے بتا رہا ہوں کہ یہ بار بار بہت دفعہ یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ بعد میں کسی کو مسئلہ نہ ہو، اس کو کافی دفعہ سنیے گا۔ باقی ایسے لکھنے کے بعد پھر آپ نے اوپر والے خانے میں آ جانا ہے، یہاں پہ پھر نیچے والے میں، اب دائیں والے میں آنا ہے جی، اس کے بعد بائیں والے میں آ جانا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ تعویذ جو ہے وہ بن گیا ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح آخر میں آ جائے گا، یہاں سے پھر یہاں پہ، اب اس کو جو ہے وہ آپ نے سب سے پہلے جو ہے وہ اپنے گلاس میں پانی لے لینا ہے، اگر آپ چاہیں تو گلاس کی بجائے آپ پانی کسی بوتل وغیرہ میں بھی ڈال سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے گلاس میں ہی پانی لیں۔ یہ بات اور ذہن میں رکھنی ہے، یہ تعویذ کسی کو دکھانا ہرگز نہیں ہے، اور نہ یہ عمل کسی کے سامنے کرنا ہے، یہ تو اثر جاتا رہے گا۔ اس میں سب سے پہلے اس تعویذ کو ڈالنا ہے پانی کے گلاس میں، اس طرح ڈالنا ہے، یہ اوپن نظر آ رہا ہوگا، بڑا واضح نظر آ رہا ہوگا، یہ نہیں تھے۔ میں باہر نکال کے بھی ایک دفعہ دکھا دیتا ہوں، کیونکہ بعض لوگوں کو نہیں پتہ چلتا، یہ دیکھیں جی، اس طرح کر کے سے اس طرح ڈال دینا پانی میں، اس کے ساتھ ہی آپ نے یہ گڑ کا جو ٹکڑا ہے یہ اس کے درمیان میں رکھ دینا ہے، یہ دیکھیں یہ درمیان میں آ گیا ہے، اس کو ایسے ہی رہنے دینا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اب اسے ایسے ہی پڑا رہنے دینا ہے۔ اب ایک بات آپ کو بتائے گی کہ یہ اثر کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا، اگر پانی سیاہ ہونا شروع ہو جائے، اس میں زیادہ سیاہی نظر آئے، اگر پیلا ہو تو ٹھیک ہے، زیادہ سیاہی ہے تو سمجھے کہ اثر ٹھیک نہیں ہو رہا، اگر پلاہٹ آئے جیسے یہ دیکھ رہے ہیں آ رہی ہے، اسے پڑا رہنے دینا، یہ نہیں کہ اگر پلاہٹ پیلا ہی رہے پانی اسی طرح تو سمجھے کہ اثر ہو رہا ہے اور بہتر اثر ہو رہا ہے، یہی اس کے دیکھنے کا طریقہ ہے، بڑا باثر عمل آپ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔